अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस एपिसोड के आगाज़ में हम आईने किले का मंजर देखते हैं जहां रोमानुस डियोजेन किकामिनुस और जनरल लुकास के सामने खड़ा होता है। जनरल लुकास उससे मुखातिब होकर कहता है, हमारी पहली तरजीह शहजादे लिपार्टिया को सही सलामत हासिल करना है। खबरदार ये बात जहन से ना निकलने पाए। रोमानुस डियोजेन कहता है, फिक्र मत कीजिए जनरल। किकामिनुस कहता है, अजीम शहनशाह का जंग में कैद होने वाले शहजादे लिपार्टिया का इतना ख्याल रखना हकीकत में बहुत मायने रखता है। जनरल लुकास कहता है, दुरुस्त फरमाया आपने मोहतरम किलेदार साहब, लेकिन अगर आप भी जंग में कैदी बन जाते, सल्तनत इतना ही हसासियत का मुजाहिरा करती, मुझे यकीन है। उसके बाद हम डियोजेन और शहजादी अवदोकिया को देखते हैं, जो दोनों एक दूसरे पर नजरें जमाई खड़े होते हैं। जनरल लुकास ये देखने के बाद रोमानुस से मुखातिब होकर कहता है, वक्त जाया किए बगैर आपको निकल जाना चाहिए रोमानुस डियोजेन। इस पर रोमानुस डियोजेन कहता है, जो आपका हुक्म जनरल साहब। उधर हम अमीर किंदूरी और यनाल साहब को देखते हैं। यनाल साहब सुल्तान की इस बात पर काफी गुस्से होते हैं और अमीर किंदूरी से मुखातिब होकर कहते हैं, इतने सालों से रिवायात का ख्याल किए बगैर सुल्तान तुगरुल हमारी ज़मीनें हमें क्यों नहीं दे रहे। अमीर किंदूरी कहता है, फिलहाल आप उनके अहकामात बजा लाएं, ये मेरा मशवरा है। ये नाल गुस्से के साथ उसको देखता है और कहता है, किस बजा लाने की बात कर रहे हो किंदूरी। हासिल की गई ज़मीन पर हुक्मरानी ना करने के बाद जंग के मैदान में कामयाब होने का क्या मायने रह जाता है। बाकी सरदारों को भी बताऊंगा कि सुल्तान तुगरुल के इस फैसले से वो क्या खो सकते हैं, ताकि बाकी सरदार भी अपने हक के लिए उठ खड़े हों। अमीर किंदूरी कहता है, येनाल साहब, अगर आपने ऐसा कुछ किया तो इस बार सुल्तान रहम दिली का मुजाहिरा नहीं करेंगे। अभी तक वली ओहदे के लिए मुंतखब किए जाने का एहतमाल मौजूद है। अलप अरसलान सुल्तान की नज़रों में सबसे ज़्यादा वली ओहद बनने के लायक है। अगर उस जैसे ना बने तो आपका वली ओहद बनना नामुमकिन है। जेनाल कहता है, अलप अरसलान के सुल्तान की नज़रों में वली ओहद होते हुए ये काम कैसे होगा। अमीर किंदूरी कहता है, आप अपनी ताकत सिर्फ अलप अरसलान से तभी हासिल कर सकते हैं जब आप जंग को फतह में बदलेंगे। उधर हम सुल्तान तुगरुल साहब को देखते हैं, यहाँ दीवान लगा होता है। अमीर बोजान आकर अपना सलाम पेश करता है और उसके बाद एक पैगाम को सुल्तान के सामने पेश करता है। सुल्तान पैगाम पढ़ रहे होते हैं। अमीर बोजान सुल्तान से कहता है, गजनवी सुल्तान जनाब महदूद ने आपको पसीनलर की फतह की मुबारकबाद भेजी है सुल्तान। जब तक सल्तनत के सरबराह और लश्कर के सरबराह आपके भतीजे रहेंगे, मजीद बेशुमार फतवाहत देखेंगे यकीनन। सुल्तान कहते हैं, जब तक तुम हमारी मशरकी सरहदों में दोस्त मौजूद हैं, हम काफरों से बेफिक्र होकर लड़ सकते हैं। अमीर बोजान अपने चेहरे पर उदासी लाते हुए सुल्तान से कहता है, लेकिन अफसोस कि वहाँ भी सल्जूकी और गजनवी सल्तनत के दरमियान नफाक का बीज बोने वाले मौजूद हैं। सुल्तान पूछते हैं, कौन हैं वो लोग। अमीर बोजान कहता है, और अब जब गद्दार हमारे इतने करीब मौजूद है और हमारी आंखें उन्हें नहीं देख पा रही सुल्तान, अफसोस के साथ रे के रास्ते में हमारे शहजादों के लिए घात लगाने वाला मेरा मददगार हममुश्तकीन है। उसके बाद वो शहजादे आला परसलान की तरफ देखते हुए सुल्तान से कहते हैं, शहजादे आला परसलान की मदद से मैंने गद्दार की गर्दन अपने हाथों से काटी है। आला परसलान जैसे ही सुल्तान को पुकारते हैं, सुल्तान उसको रोकते हुए कहते हैं, हाथ सलामत रहें अमीर बोजान। सुल्तान महबूब तक हमारे सलाम और सेहत की तमन्नाएं भेजिएगा। अमीर बोजान अपना सलाम पेश करते हुए कहता है, जो आपका हुक्म सुल्तान। उसके बाद सुल्तान अपने तख्त से उठते हैं और आला परसलान से मुखातिब होकर कहते हैं, तहकीकात का नतीजा मुझसे भी छुपाओगे, सुल्तान तक मालूमात पहुंचने में रुकावट बनोगे। अला परसलान कहते हैं, तहकीकात अभी तक मुकम्मल ना होने। शहजादा सलमान उनकी बात काटते हुए कहते हैं, अमीर बोजान मुकम्मल होने का कह रहे हैं। सुल्तान को इस बात का एतमाद होते हुए तुम अपनी बात क्यों कह रहे हो। अला परसलान कहते हैं, मुझे इस मामले के मुकम्मल होने का यकीन नहीं है और उन खुरसानी कुत्तों का सर कुचलने तक चैन से नहीं बैठूंगा। सुल्तान कहते हैं, दोनों ही खामोश रहो। उसके बाद वो अला परसलान के करीब जाकर कहते हैं, सुलेमान दुरुस्त कह रहा है, मुझे अमीर बोजान की बात पर मुकम्मल एतमाद है। तहकीक को रोक दिया जाए और दोबारा अपनी मर्जी से कोई काम ना किया जाए। उधर हम के कामिनूस और जनरल दुकास को देखते हैं। जनरल दुकास के कामिनूस से कहता है, आपके ख्याल में सल्जूकी हमसे क्या तलब करेंगे। आप सल्जूकियों को हमसे ज्यादा जानते हैं, उनके एहसास नुक्तों से आप वाकिफ हैं। कि कामिनूस कहता है, सिर्फ तलवारबाजी के तौर तरीकों से ही वाकिफ हूँ, मगर उनके साथ कभी आमने सामने बैठकर बातचीत नहीं की। मगर अहम तरीन बात यह है कि हमने उनसे क्या तलब करना है। जनरल दुकास मुस्कुराते हुए के कामिनूस से कहता है, बादशाह की ख्वाहिश से आप वाकिफ हैं। डिपार्टिया को वापस लाने के लिए डियोजेन अपनी पूरी कोशिश करेगा। कि कामिनूस जनरल दुकास की तरफ बढ़ते हुए कहता है, मैं समझ नहीं पा रहा जनरल, मुझे क्या करना होगा। जनरल दुकास कहता है, डिपार्टिया के लिए बड़ी तादाद में मुआवजा तलब किए जाने का एहतमाल है। जंग की वजह बनने वाले यानी इसके वालिद होने की वजह से ये मुआवजा आपको अदा करना होगा मोहतरम किलेदार साहब।
اس کے بعد وہ کہ کامینوس سے کہتا ہے مجھے کچھ کام ہے، اجازت دیجیے۔ ادھر ہم رے قلعے کا منظر دیکھتے ہیں جہاں رومانوس دیوجین اپنے ساتھی کے ساتھ سلطان تغرل کے پاس شرائط کو پورا کرنے کے لیے آیا کھڑا ہوتا ہے۔ وزیر دستانی رومانوس دیوجین سے کہتے ہیں اب تک بازنطینی سلطنت میں رہنے والے ترکمان فاطمی خلیفہ کے نام پر پڑھایا جانے والا خطبہ اب عباسی خلیفہ اور سلجوقی سلطان کے نام پر پڑھایا جائے گا۔ قسطنطنیہ میں موجود عرب مسجدوں کے محرابوں میں سلطان کے علامات کے طور پر تیر اور کمان بنائی جائیں گی، اور آخر میں بازنطینی سلطنت سلجوق سلطنت کے متحدی طور پر 5000 سونے کے سکے سالانہ جزیہ ادا کرے گی۔ رومانوس دیوجین کہتا ہے آپ کو بتا دیا جائے کہ ہمارے بادشاہ سالانہ جزیہ کی ادائیگی کو تسلیم نہیں کریں گے۔ وزیر دستانی کہتے ہیں شکست خوردہ ہونے کو مت بھولیے، شرائط آپ نہیں ہم طے کریں گے۔ دیوجین کہتا ہے باقی شرائط پر بات چیت کے لیے تیار ہیں، مگر اس معاملے میں ہمارا فیصلہ قطعی ہے۔ ادھر سلطان جو جالی کے پیچھے یہ منظر دیکھ رہے ہوتے ہیں، وزیر دستانی ان کی طرف دیکھتے ہیں، اور اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ سلطان تغرل جو ان شرائط کو پورا کرنے سے پہلے وزیر دستانی سے کہتے ہیں ہمارا اہم ترین مسئلہ واسپورگان کے مسلمانوں کو سلجوکیوں کے حدود میں واپس لانا ہے۔ واسپورگان کے ترکمان بازنطینی متحد کے دست بازو ہیں، ان کو اس بات پر تیار کرنا بہت مشکل ہوگا۔ الپ ارسلان سلطان سے کہتے ہیں میرا خیال ہے کہ سالانہ جزیہ بازنطینیوں سے بڑی تعداد میں مانگا جائے، یہ ایک طرف بادشاہ کے خزانے پر بھاری پڑے گا اور ہماری متحدی کا نشان ہونے کی وجہ سے کبھی قبول نہیں کرے گا، اور تب ہم اپنی اصل شرائط پیش کریں گے۔ وزیر دستانی رومانوس دیوجین سے کہتا ہے تمہارے بادشاہ کا مالی طور پر مشکلات کا شکار ہونا ممکن ہے، ہاں اگر واسپورگان کے مسلمانوں کو بخیر و عافیت ہمارے حوالے کر دیا جائے تو سلطان مہربانی فرماتے ہوئے سالانہ جزیہ کی شرط ختم کر سکتے ہیں۔ رومانوس دیوجین سوچنے کے بعد کہتا ہے ٹھیک ہے جناب وزیر صاحب، فرض کر لیتے ہیں کہ ہم بنیادی شرائط قبول کر لیتے ہیں۔ اس صورتحال میں ہم بازنطینی سلطنت اور سلجوقی سلطنت کے مابین 5 سال سے جاری صلح پر اتفاق کی پیشکش کرتے ہیں۔ وزیر دستانی کہتے ہیں ہم معقول خیال رکھتے ہیں، اگر یہ صلح بادشاہ یا بادشاہ کے کسی ماتحت نے برباد کی تو پھر واسپورگان ہمارے حوالے کر دیا جائے گا۔ دیوجین کہتا ہے ٹھیک ہے، اور اگر معاہدے کی خلاف ورزی آپ لوگوں نے کی تو طلب کیے گئے معاوضات 4 گنا بڑھا کر ہمارے حوالے کریں گے۔ وزیر دستانی سلطان کی طرف سے اشارہ حاصل کرتے ہوئے رومانوس دیوجین سے کہتے ہیں مناسب ہے، اور اس کے بعد رومانوس دیوجین اور وزیر دستانی تمام کی گئی گفتگو پر اپنے اپنے سلطنت کی مہر لگاتے ہیں۔ وزیر دستانی کہتے ہیں ہم پہلی شرط کی تنقید چاہتے ہیں، اور وہ ہے واسپورگان میں موجود مسلمانوں کو بخیر و عافیت حوالے کرنے کی شرط۔ دیوجین کہتا ہے اور ہماری پہلی شرط شہزادے لیپارتیا کو جلد از جلد آئینی قلعے پہنچانے کی ہے، ان کے آئینی پہنچتے ہی آپ کے باقی مطالبات بھی پورے کر دیے جائیں گے۔ وزیر دستانی کہتے ہیں اس معاملے پر ہمارے متفق ہونے پر ہم آپ کو روانہ کر سکتے ہیں۔ رومانوس دیوجین شہزادے الپ ارسلان سے علیحدگی میں ملتے ہوئے کہتا ہے اگلی مرتبہ جب آمنے سامنے آئیں گے تو میری آنکھیں تمہیں ہی تلاش کریں گی الپ ارسلان کہتے ہیں تب تو صرف ہماری آنکھیں ہی نہیں بلکہ تلواریں بھی ملیں گی، اور اس کے بعد وہ وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ دوستو یہ تھا سلطان کا بہترین منصوبہ، اس لیے انہوں نے اپنی تلوار کی مدد سے شہزادے لیپارتیا کا سر قلم نہیں کیا تاکہ ان شرائط کو مکمل کر دیا جائے اور شہزادے لیپارتیا کو بھی واپس آئینی کے لیے بھیج دیا جائے۔ جیسے ہی رومانوس دیوجین اور اس کا ساتھی وہاں سے جاتے ہیں، سلطان تغرل صاحب وہیں پر آتے ہیں اور اپنے لوگوں سے مخاطب ہو کر کہتے ہیں الحمدللہ معاہدہ ہماری مرضی کے مطابق ہوا ہے، اور اس کے بعد الپ ارسلان سے مخاطب ہو کر کہتے ہیں بوزان کا معاملہ چاہے جس قدر بھی تم نے مجھ سے چھپایا ہو، یہ سوچتے ہوئے کہ ایسا دوبارہ نہیں ہوگا، لیپارتیا کو آئینی قلعے میں پہنچانے کی ذمہ داری تمہیں سونپی جاتی ہے۔ الپ ارسلان کہتے ہیں جو آپ کا حکم میرے سلطان۔ سلطان کہتے ہیں ان سے جنگ کے معاملے میں حاصل کیے جانے والے معاوضات بوروں کی آبادکاری کے لیے بھائی جان چاغری بے کے حوالے کیے جائیں۔ مت بھولو کہ تلوار سے فتح کی جانے والی سرزمین کو اگر قلم سے نہ سینچا جائے تو مٹی کی مٹی ہی رہ جائے گی، وطن نہیں بن پائے گا۔ اور یہیں اس ایپیسوڈ کا اختتام ہوتا ہے۔ دوستو پہلی ایپیسوڈ سے لے کر آج تک میری سب سے بہترین ایپیسوڈ یہی ایپیسوڈ ہے، اور اس ایپیسوڈ کے اندر جو یہ شرائط کی گفتگو کی گئی ہے، ان شرائط کو کافی کمال انداز میں بیان کیا گیا ہے۔ اگر آپ کو یہ ایپیسوڈ پسند آئی ہے تو لائک اور شیئر کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔